बुलेटिन में खुशामदीद। ईरान के जौहरी अज़ाइम खाक में मिला दिए गए। अमरीका के खिलाफ ईरान की मज़ाहमत को भरपूर ताकत से कुचल दिया जाएगा। अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेग्सेट कहते हैं अमरीका ने सिर्फ ईरानी जौहरी तंसीबात पर हमले किए, ऑपरेशन में किसी ईरानी फौजी या शहरी को निशाना नहीं बनाया। सदर ट्रंप अमन चाहते हैं, ईरान को उस रास्ते पर चलना होगा। इसराइल को तमाम इत्तेहादियों की हिमायत हासिल है। पेंटागन में अमरीकी वज़ीर दिफा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमरीकी एयर चीफ जनरल डीन कैन ने कहा ईरान पर हमला खतरात कम करने के लिए किया गया। ऑपरेशन ईरान में रेजीम चेंज के लिए नहीं था। ऑपरेशन में तमाम तकनीकी इदारों की मदद हासिल थी। अमरीकी तारीख में सबसे बड़ी B-2 स्ट्राइक की गई। President Trump's orders, U.S. Central Command conducted a precision strike in the middle of the night against 3 nuclear facilities in Iran in order to destroy or severely degrade Iran's nuclear program. It was an incredible and overwhelming success. We devastated the Iranian nuclear program. But it's worth noting the operation did not target Iranian troops or the Iranian people. President Trump has consistently stated for over 10 years that Iran must not get a nuclear weapon. The President Trump said no nukes. He seeks peace, and Iran should take that path. Operation was designed to severely degrade Iran's nuclear weapons infrastructure. This was a highly classified mission with very few people in Washington knowing the timing or nature of this plan. अमरीकी सदर ने ईरान को धोखा दिया, जौहरी तंजीबात पर हमला करके तमाम हदें पार कर ली। नताइज की जिम्मेदारी अब अमरीका पर होगी। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची की इस्तांबुल में न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा जौहरी तंजीबात पर अमरीकी हमले के संगीन नताइज मुरतब होंगे। ईरानी अवाम के दिफा पर कोई समझौता नहीं करेंगे। आज मॉस्को जा रहा हूं, कल सदर पुतिन से मुलाकात है। बैनुल-अक़वामी बरादरी अमरीकी हमलों का फौरी एक्शन ले, सलामती कौंसिल का फौरी हंगामी इजलास बुलाया जाए और अमरीकी जारियत की मजम्मत की जाए। Red line that they have not crossed, and the last one and the most dangerous one was happened only last night when they crossed a very big red line by attacking nuclear facilities. The Islamic Republic of Iran condemns in the strongest terms the United States' brutal military aggression against Iran's peaceful nuclear facilities. President Trump has betrayed not only Iran but also deceived his own voters. ईरान इसराइल जंग में अमरीका की एंट्री, ईरान की एटमी तंसीबात को बंकर बस्टर बमों और टॉमाहॉक मिसाइलों से निशाना बनाया। फर्दू, नतंज और अस्फहान की न्यूक्लियर प्लांट्स पर बमबारी की गई। ईरान का दावा है अमरीकी हमलों में न्यूक्लियर साइट्स को खास नुकसान नहीं पहुंचा। जौहरी मवाद पहले ही मुंतकिल किया जा चुका था। इसराइली अहलकार ने दावा किया ईरान पर हमलों में अमरीका की मुआवनत की गई। ईरान की पार्लियामेंट ने आबनाए हुर्मुज़ बंद करने की मंजूरी दे दी। ईरानी मीडिया का कहना है कि आबनाए हुर्मुज़ बंद करने की हतमी मंजूरी ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल देगी। पासदारान इनकलाब ने कहा है अमरीका थोड़ा इंतजार करे, हमलों की सजा भुगतेगा। ईरान मशरिक़ वस्ता में तमाम अमरीकी असासों को निशाना बनाएगा। यूरोपीय यूनियन का कोई भी बहरी बेड़ा यूरोप नहीं पहुंच सकेगा। अब हमारे लिए जंग शुरू हो गई है। खित्ते में मौजूद हर अमरीकी शहरी या फौजी अब हदफ है। ईरान के एरोस्पेस कमांडर का कहना है आज रात दुनिया ईरान की ताकत देखेगी। तेहरान का सब्र खत्म हो गया, अब जवाब शुरू हो चुका। हमारी एटमी तंसीबात पर अमरीकी हमला साबित करता है कि ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत का असल मुहर्रिक वाशिंगटन है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा अमरीका ने ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत में अपने किरदार को छुपाने की कोशिश की, लेकिन ईरान के फैसला कुन रद्द अमल और इसराइली फौज की जवाबी कार्रवाई में नाकामी के बाद अमरीका मैदान में उतरने पर मजबूर हो गया। ईरान के इसराइल पर ताकतवर हमले दर हकीकत अमरीकी जारहाना पॉलिसियों का जवाब है। इसराइल में तन्हा ईरान पर हमला करके सलाहियत या हिम्मत नहीं है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरान पर अमरीकी हमलों की मज़म्मत। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान से फ़ोन पर गुफ्तगू में ईरानी अवाम और हुकूमत के साथ पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इआदा किया। उन्होंने ईरान के जानी नुकसान पर ताज़ियत का इजहार भी किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा अमरीकी हमलों में उन तंसीबात को निशाना बनाया गया जो IAEA के हिफाजती कवायद के तहत थी। अमरीकी हमले बैनुल-अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत ईरान अपने दिफा का हक रखता है। गुफ्तगू में कशीदगी में कमी और अमन के लिए फौरी मुज़ाकरात और सिफारतकारी पर जोर दिया गया। ईरानी सदर ने पाकिस्तान की हिमायत को सराहा और इजहार यकजहती पर शुक्रिया अदा किया।
دونوں رہنماؤں نے امت کے درمیان اتحاد قائم کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ اگر ایران نے امن قائم نہ کیا تو ایران میں بدترین تباہی منٹوں میں ہو جائے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کر دیا۔ ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے کے بعد قوم سے خطاب میں کہا، ایران دنیا کو بے وقوف بنا سکتا ہے، مجھے نہیں۔ ایران کے پاس تیل اور گیس کے بڑے بڑے ذخائر ہیں، اسے جوہری توانائی کی کوئی ضرورت نہیں۔ ایسا کون سا جوہری پاور پلانٹ ہوتا ہے جو زیر زمین 295 فٹ گہرے بنائے جائیں؟ نیتن یاہو کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا، اس تباہ کن خطرے کو ختم کرنے کے لیے ہم نے ایک ٹیم کے طور پر کام کیا۔ Military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordo, Natanz, and Esfahan. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat. Strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. There's no military in the world that could have done what we did tonight, not even close. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days. Remember, there are many targets left. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. روس اور ترکی نے ایران پر امریکی حملوں پر تنقید اور تشویش کا اظہار کیا ہے۔ روسی سلامتی کونسل کے نائب چیئرمین نے خطے میں نئی جنگ شروع کرنے پر امریکہ پر تنقید کی، کہا امریکہ ایک نئے تنازع میں گھس گیا ہے۔ ایسی کامیابی کے ساتھ ٹرمپ امن کا نوبیل انعام نہیں جیت سکیں گے۔ ٹرمپ امن کے داعی بن کر آئے لیکن نئی جنگ شروع کر دی۔ ترکی نے بھی ایران کے جوہری تنصیبات پر امریکی حملے پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ ترک وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ ایران امریکہ تنازع کو عالمی سطح پر پھیلنا نہیں چاہیے۔ ایران پر امریکی حملے سے کشیدگی میں اضافے کا خطرہ بڑھ گیا۔ ایٹمی تنازع کو صرف مذاکرات ہی حل کر سکتے ہیں۔ فریقین ذمہ داری سے کام لیں۔ سعودی عرب نے ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی حملے پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سعودی وزارت خارجہ کا کہنا ہے سعودی عرب کشیدگی میں کمی کے لیے تحمل رکھنے پر زور دیتا ہے۔ بین الاقوامی برادری کشیدگی کم کرنے کے لیے کوششیں تیز کرے۔ سعودی عرب صورتحال کو قریب سے دیکھ رہا ہے۔ جوہری تنصیبات پر امریکی حملے کے بعد ایران نے پہلی بار اسرائیل پر خیبر شکن میزائل داغ دیے۔ بن گوریان ایئرپورٹ، حیاتیاتی تحقیقی مرکز، فوجی اڈوں اور کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر سمیت 14 مقامات کو نشانہ بنایا۔ ایران کے میزائل حملوں میں 90 افراد زخمی ہوئے۔ دارالحکومت تل ابیب کو نقصان پہنچا۔ حیفا سمیت کئی شہروں پر حملے کے بعد سائرن بجائے گئے۔ ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ پہلی بار خیبر شکن میزائل استعمال کیے۔ ایرانی سرزمین کے خلاف ورزی کرنے والوں کو اب سخت رد عمل کا انتظار کرنا چاہیے جو ان کے لیے پچھتاوے کا سبب بنے گا۔ ایران کا جواب ایسا ہوگا جس کے بارے میں دشمن نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ مشرق وسطیٰ میں موجود امریکی فوجی اڈے اس کے لیے طاقت کا ذریعہ نہیں بلکہ اس کی کمزوری ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ GBU-57 دنیا کا سب سے طاقتور غیر جوہری بنکر شکن بم ہے۔ اسے پہلی بار ایران کے زیر زمین ایٹمی پلانٹس کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیا گیا۔ ایران تاریخ میں اس کا پہلا ہدف بن گیا۔ 13,000 کلو وزنی بم 60 میٹر کانکریٹ یا 40 میٹر سخت چٹان میں اندر تک گھس کر تباہی مچاتا ہے۔ یہ 2017 میں افغانستان میں استعمال کیے گئے 9,800 کلو وزنی مدر آف آل بم سے بھی طاقتور ہے۔ بنکر شکن بم کو صرف B-2 اسپرٹ بمبار ہی لے جا سکتا ہے۔ B-2 اسپرٹ دنیا کا سب سے جدید اسٹیلتھ ٹیکنالوجی سے لیس اسٹریٹجک طیارہ ہے۔ یہ بغیر ری فیولنگ کے 11,000 کلومیٹر سفر کر سکتا ہے۔ سعودی نیوکلیئر کمیشن کا کہنا ہے کہ ایرانی تنصیبات پر حملوں کے بعد سعودی عرب میں تابکاری اثرات کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ خلیجی ممالک میں بھی تابکاری اثرات نہیں پائے گئے۔ کویتی حکام کے مطابق ریڈیشن مانیٹرنگ سینٹر نے فضائی حدود یا پانیوں میں تابکاری کی سطح میں کوئی اضافہ نہیں دیکھا۔ ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی حملوں کے بعد ملک میں تابکاری کی سطح میں اضافہ نہیں ہوا۔ بحرین نے تمام وزارتوں اور سرکاری اداروں میں ریموٹ ورکنگ سسٹم فعال کرنے کا اعلان کر دیا۔
बहरीन हुकाम का कहना है अवामी तहफ़्फ़ुज़ के पेश नज़र रिमोट वर्क पॉलिसी का ऐलान किया गया है। ईरान पर हमला करने पर अमरीकी डेमोक्रेट सेनेटर सदर ट्रंप पर बरस पड़े। डेमोक्रेट सेनेटर बर्नी सैंडर ने ओक्लाहोमा में रैली से खिताब में कहा, ईरान पर हमला तशवीशनाक ही नहीं गैर आईनी भी है। जंग की इजाजत देने का इख्तियार सिर्फ कांग्रेस के पास है। अमरीकी खारजा कमेटी की डेमोक्रेट सेनेटर जेन शेहन ने एक्स पर लिखा, अमरीकी सदर फौरी तौर पर सूरत हाल को ठंडा और कशीदगी का खात्मा करके कांग्रेस को तफसीलात से आगाह करें। डेमोक्रेटिक सेनेटर और अमरीकी आर्म सर्विसेज कमेटी के सरबराह जैक रेड ने ट्रंप इंतजामिया से फौरी तौर पर तहम्मुल से काम लेते हुए सिफारतकारी बढ़ाने का मुतालबा किया ताकि जंग में कीमती जानों को बचाया जा सके। डेमोक्रेट रुकने कांग्रेस एलेक्जेंड्रिया ओकासियो कॉर्टेज ने एक्स पर लिखा, ट्रंप ने जज्बात में आकर एक ऐसी जंग का खतरा मोल लिया है जो हमें नस्लों तक उलझा सकती है। ये मुकम्मल तौर पर और वाज़ेह तौर पर ट्रंप के खिलाफ मवाख़ज़े की बुनियाद है। और अब ईरान पर अमरीकी हमलों की कानूनी हैसियत पर सवाल उठने लगे हैं। कानून साज कहते हैं कि अमरीकी सदर ने हमलों के लिए कांग्रेस से मंजूरी नहीं ली। अहम अमरीकी जमातों के कानून साजों ने हमलों पर सवालात उठा दिए। अमरीकी सदर ट्रंप आइन को नजरअंदाज कर रहे हैं। ट्रंप ने कहा था कि वो जंगें खत्म कर देंगे। सेनेटर क्रिस्टोफर वॉन का कहना है कि ट्रंप अब अमरीका को जंग में घसीट कर ले गए हैं। ट्रंप के इकदामात हमारे आइन की सरीहन खिलाफ वर्जी हैं। जंग के ऐलान का इख्तियार सिर्फ कांग्रेस को है, जिसे नजरअंदाज किया गया। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची से इस्तांबुल में मुलाकात हुई। ईरानी वजीर खारजा ने बदलती हुई इलाकाई सूरत हाल से आगाह किया। नायब वजीर आजम इसाक डार का एक्स पर पैगाम, कहा मुलाकात OIC वज़राए खारजा काउंसिल के इजलास के मौके पर हुई। मुलाकात में ईरान पर इसराइल और अमरीकी हमलों की शदीद मुजम्मत की। नायब वजीर आजम ने UN चार्टर के तहत ईरान की खुद मुख्तारी और हक़ दिफा की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अदा किया। पाकिस्तान ने ईरान के एटमी तंसीबात पर अमरीकी हमले की शदीद मजम्मत की है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि हमला बैनुल-अक़वामी कानून की संगीन खिलाफ वर्जी है। ईरान को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत अपने दिफा का हक है। खित्ते में कशीदगी और तशद्दुद में इजाफा इंतहाई तशवीशनाक है। मजीद कशीदगी से संगीन इलाकाई और बैनुल-अक़वामी असरात हो सकते हैं। बयान में कहा गया है, शहरियों के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना जरूरी है। फ़रीक़ैन बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून की पासदारी करें। बहरान का वाहिद हल अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के मुताबिक मुज़ाकरात और सिफारतकारी है। बैनुल-अक़वामी बरादरी ने ईरानी जौहरी तंसीबात पर अमरीकी हमले की मजम्मत करते हुए सिफारतकारी के जरिए मसला हल करने पर जोर दिया है। बरतानवी वजीर आजम कीर स्टारमर ने वाज़ेह तौर पर कहा, ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होना चाहिए। इसका जौहरी प्रोग्राम बैनुल-अक़वामी सलामती के लिए संगीन खतरा है। ईरान को तनाज़े के सिफारती हल पर काम करना चाहिए। यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के सरबराह ने कशीदगी कम करने और मुज़ाकरात पर जोर देते हुए कहा, ईरान को जौहरी हथियार बनाने की इजाजत नहीं होनी चाहिए। फरीक़ैन मुज़ाकरात की मेज पर वापस आए। कतरी हुकूमत ने ईरान पर अमरीकी हमलों को अफसोसनाक करार दे दिया और कहा, ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमलों के खित्ते में तबाहकुन नताइज होंगे। ओमान ने कहा, अमरीकी इक़दामात तनाज़े को मजीद वसी कर सकते हैं। कशीदगी कम करने के लिए फौरी इक़दामात किए जाएं। जापानी वजीर आजम ने कहा, सूरत हाल पर गहरी तशवीश है। जितनी जल्द मुमकिन हो कशीदगी में कमी की जाए। क्यूबा के सदर ने कहा, यह अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की संगीन खिलाफ वर्जी है। चिली के सदर ने एक्स पर लिखा, ताकत का होना कवायद की खिलाफ वर्जी का इख्तियार नहीं देता। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की जानिब से मुज़ाकरात पर जोर दिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन ममालिक से कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा करने की अपील कर दी। उन्होंने कहा कि ईरान के खिलाफ अमरीका के ताकत के इस्तेमाल से सख्त परेशान हूँ। खित्ता खतरनाक मोड़ पर है। बैनुल-अक़वामी अमन और सलामती को खतरा लाहक है। इस बात का खतरा बढ़ता जा रहा है कि यह तनाज़ा तेजी से काबू से बाहर हो सकता है। आम शहरियों, खित्ते और दुनिया पर तबाहकुन असरात पड़ सकते हैं। इस खतरनाक घड़ी में अफरा तफरी की लहर से बचना जरूरी है। तनाज़े का कोई फौजी हल नहीं। आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता सिफारतकारी है। वाहिद उम्मीद अमन है। दिफाई तज्ज़ियाकारों और बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिरीन का कहना है, ईरान पर अमरीकी हमले से ये जंग फैल सकती है। इस वक्त ईरान की तरजीह अपनी हुकूमत का बचाव होनी चाहिए। ईरान में हुकूमत की तब्दीली से खित्ते में इसराइली बालादस्ती कायम हो जाएगी। ईरान के सख्त जवाब के बाद इसराइल ने ट्रंप को मुज़ाकरात से पीछे हटने पर मजबूर किया। इसराइल की ख्वाहिश थी अमरीका को इस जंग में घसीटा जाए।
دن سے امریکہ ہر قدم پہ انوالو تھا ایران کے خلاف، اور ایران بھی ایکسپیکٹ کر رہا تھا ایران اس وقت اس تھیٹر کو ایکسپینڈ نہیں کرے گا۔ کچھ خلیجی ممالک کا بھی پریشر ہے۔ اس وقت ایران کی ترجیح یہ ہونی چاہیے اپنی حکومت کو بچائیں، انسٹیبلٹی نہ آنے دیں۔ ریجیم چینج ہو گئی تو پھر تو اس خطے میں اسرائیل کی ہیجمنی قائم ہو جائے گی۔ نہ پاکستان یہ چاہتا ہے بینگ اے ہمسایہ کنٹری، نہ ہی خلیجی ممالک یہ چاہتے ہوں گے۔ ایران نے جو جوابی حملہ کیا اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس نے گھٹنے نہیں ٹیکے۔ یہ جنگ خلیجی ریاستوں بالخصوص مشرق وسطی کو، بحیرہ عرب اور اس کے بعد بحیرہ احمر اور اسٹریٹ آف ہرموز تک پھیل سکتی ہے۔ امریکہ ایران کے ساتھ نیوکلیئر ٹاکس میں دوبارہ جا رہا تھا، اس کو سبرٹاج کرنے کے لیے پہلے اسرائیل نے ایران پر اٹیک کیا، بہت سخت جواب ایران نے دیا۔ اسرائیل نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ کنونس کر لیا ہے اب کہ کوئی کانورسیشن نہیں ہو سکتی۔ میں تو کہوں گا منی ورلڈ وار 3 اسٹارٹ ہو گئی ہے۔ اسرائیل کو ملیٹریلی بہت زیادہ سیٹ بیک ملا ہے۔ جب ان کا سب سے بڑا اہلا یہاں پہ مار کھا رہا تھا تو امریکہ نے ڈائریکٹ انٹری کی ہے، اور جو میسج ٹرمپ صاحب نے دیا ہے وہ بڑا دھمکیاں آمیز ہے، لیکن آئی تھنک اس کے ریزلٹس بڑے ڈراسٹک ہوں گے۔ لگ رہا ہے کہ دیکھیں چائنا اور رشیا کی انٹری ہوگی کسی نہ کسی فارم میں۔ اسرائیل ملیٹریلی اور پولیٹیکلی فیل ہو گیا تھا اپنے آبجیکٹو سے اچیو کرنے میں۔ اسرائیل کے اندر خوف اور پینک کا تما ہے، لوگ دڑا دڑ اسرائیل کو چھوڑ کے جا رہے تھے۔ اسرائیل کی الٹیمیٹ خواہش تھی کہ امریکہ کو ڈریگ کیا جائے۔ ایک چیز طے ہے کہ لائکلی اس میں سے رسپانس آئے گا ایران کی طرف سے۔ امریکن ایسٹس عرب ممالک میں ہے، ایک وائڈر کنفلکٹ میں جا سکتے ہیں۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے مینلی کہ مڈل ایسٹ کے کنٹریز کیا اسٹینڈ لیتے ہیں۔ چائنا رشیا کا بڑا کلیدی کردار ہوگا۔ امریکہ نے ایران پر حملہ کر کے دنیا کا امن خراب کیا۔ کل ٹرمپ نے بیان دیا ہم 2 ہفتے انتظار کریں گے، اور آج ایران پر حملہ کر دیا۔ امریکہ میں ہر آنے والی حکومت اسرائیل کو سپورٹ کرتی ہے۔ امریکہ ایران کے میزائل حملوں سے بے چین ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا اسلام آباد میں یوتھ ڈیجیٹل سمٹ سے خطاب، کہا مخصوص قسم کا طبقہ پاکستان پر حکمرانی کرتا ہے، پارٹیوں میں جاگیرداروں کی اجارہ داری ہے، بڑے بڑے زمیندار 1 روپے کا ٹیکس نہیں دیتے۔ دنیا کے امن کو تاراج کرتے ہوئے ایران پر حملے کیے۔ کل بیان دیا ٹرمپ نے کہ ہم 2 ہفتے انتظار کریں گے اور پھر ہم کوئی ایکشن کریں گے۔ پہلے ہی دن اپنے اس وعدے کو توڑ دیا۔ پچھلے پونے 2 سال سے اسرائیل فلسطین میں کس طرح انسانوں کا قتل عام کر رہا ہے، لیکن کوئی اس کے ہاتھ روکنے والا نہیں۔ ہر حکومت امریکہ میں جو آتی ہے وہ اسرائیل کو پوری طرح طاقت فراہم کرتی ہے۔ ہم ایران کے ساتھ ہیں، ہم غزہ کے ساتھ ہیں، ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں۔ پاکستان میں 78 سال ہو گئے ہیں۔ ایک مخصوص قسم کا طبقہ ہے جو پاکستان پر رول کرتا ہے، جو خود صنعتوں کو فروغ نہیں دیتے ہیں، مخصوص قسم کا کاروبار چلانا چاہتے ہیں، جو زراعت کو آگے نہیں بڑھاتے لیکن زراعت پر اپنا جاگیردارانہ قبضہ برقرار رکھتے ہیں۔ بڑے بڑے جاگیردار پاکستان میں سینکڑوں مربع زمین رکھنے والے 1 روپیہ انکم ٹیکس نہیں دیتے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ اور امریکہ کی جنگ ایران سے نہیں اس کے جوہری پروگرام سے ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس یہ کہتے ہیں جوہری تنصیبات مکمل تباہ ہو گئیں یا نہیں، امریکی نائب صدر نے اس کی تصدیق نہیں کی۔ جے ڈی وینس سے سوال کیا گیا کیا ایران کی جوہری تنصیبات مکمل تباہ کر دی گئی، امریکی نائب صدر نے اس کا جواب نہیں دیا۔ امریکی نائب صدر نے کہا کہ اب ایران کو جوہری ہتھیار تیار کرنے میں تاخیر ہوگی، ایران کی جوہری ہتھیار تیار کرنے کی صلاحیت کو کافی حد تک روک دیا ہے۔ آبنائے ہرمز کی بندش سے تیل کی قیمتوں میں بڑا اضافہ ہونے کا خدشہ۔ آبنائے ہرمز سے دنیا کی ضرورت کا یومیہ 20% خام تیل کارگو ہوتا ہے۔ ایران کی جانب سے بندش سے دنیا میں توانائی کا بحران پیدا ہو جائے گا۔ آبنائے ہرمز سے گزرنے والے خام تیل کا 76% ایشیائی منڈیوں کو جاتا ہے۔ پاکستان بھی بندش سے متاثر ہوگا۔ ایشیا لائے جانے والے تیل کے چین، بھارت، جاپان اور جنوبی کوریا اہم خریدار ہیں۔ استنبول میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں بیجنگ میں سہ فریقی ملاقات کے نتائج اور ٹریڈ ٹرانزٹ سمیت رابطے مضبوط بنانے پر گفتگو ہوئی۔ اسحاق ڈار نے کہا سی پیک کے افغانستان تک توسیع کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ OIC میں مقبوضہ جموں کشمیر رابطہ گروپ کے اجلاس سے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا خطاب، کہا کشمیری عوام کئی دہائیوں سے مظالم کا سامنا کر رہے ہیں، پاکستان نے ہمیشہ کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی حمایت کی، مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل چاہتے ہیں۔ پاکستان نے پہلگام واقعے کی شفاف عالمی تحقیقات کی پیشکش کی، بھارت نے تحقیقات کے بجائے جارحیت کا راستہ اپنایا، بھارتی جارحیت کے خلاف پاکستان نے اپنے دفاع کا حق استعمال کیا، پاکستان نے بھارت کی صرف فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا، جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے، بھارت مقبوضہ کشمیر میں عالمی قوانین کی دھجیاں بکھیر رہا ہے۔
आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि केंजर झील में सयाहों की कश्ती उलट गई, 8 अफराद डूब गए। रेस्क्यू टीम ने बरवक्त कार्रवाई करके तमाम अफराद को बचा लिया। मजीद तफसीलात बता रहे हैं केंजर झील पर मौजूद हमारे नुमाइंदे एजाज वारियो। झील में अलमनाक हादसा पेश आया। सियाह थे जिनका ताल्लुक बन्नू जिला सजावल से था, तो तकरीबन 8 अफराद कश्ती में घूम रहे थे। अचानक उनकी कश्ती डूब गई। यहाँ पर इस वक्त उनको रेस्क्यू कर दिया गया है। यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं मखदूम गुलजार। कश्ती ये फाइबर की है, ये गलती नहीं होती है। हादसा तो बड़ा खतरनाक था, हमने रेस्क्यू कर लिया सब, अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक है। इसमें गलतियाँ किसकी हैं वो तो हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। आया उनके घूमने वालों की गलती है कि उन्होंने कोई पिक्चर्स ली हैं या कोई है, तो उसको जो ड्राइवर है उससे हम लॉन्च वाले उनसे पूछेंगे। चार्ज केंजर झील उन्होंने बताया कि 8 अफराद की जानें बचा ली गई है। इनका कहना है कि इस मामले के हवाले से मजीद इन्वेस्टिगेशन की जाएगी कि हादसा क्यों पेश आया और आइंदा दिनों में ऐसे हादसा से किस तरह से बचा जाए। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।